मेरे बाल मुट्ठी में दबोच कर सौतेली माँ चीख रही थी। बताओ किसके साथ मुंह काला किया है, ये बच्चा किसका है। मैं तकलीफ से बिलक उठी थी। सर झटक कर छुड़वाने की कोशिश की तो उसने मजीद जोर से झटका दिया। बोलती क्यों नहीं। उसकी आवाज मोहल्ले की दीवारों से टकराकर गूंज रही थी। मेरे आंसू बह रहे थे, जुबान लड़खड़ा रही थी। बामुश्किल इतना कहा, अल्लाह की कसम मैं बेगुनाह हूँ। मगर यहाँ सुनने वाला कौन था। वजह ये बनी थी कि मेरी जिस्मानी कमजोरी और भूख की हालत में स्कूल में बेहोश होने के बाद जब होश आया तो प्रिंसिपल के बेटे के कमरे में थी। बस इतनी बात थी। मगर मोहल्ले वालों ने बात का पतंगड़ बना दिया। किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि मैं वहां कैसे पहुंची, क्या हुआ क्या नहीं। बस एक इल्जाम लगा दिया गया, लड़की इज्जत गवा बैठी है। सौतेली माँ को तो वैसे भी मुझसे जान छुड़वानी थी। बाप मर चुका था, अब मैं उस पर बोझ थी। इस वाक्य ने उसके लिए बहाना मुहैया कर दिया। अब वो हाथ उठाने का, ताने मारने का, घर भर में जलील करने का कोई मौका नहीं छोड़ रही थी। मेरे सर पर कौन सा कलंक लगा दिया है तूने। वो धाड़ती और थप्पड़ जड़ देती। हमें तो गली में मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। पड़ोसियों की औरतें दीवार के पार से झांक रही थीं। कोई आंख में नफरत लिए, कोई इस्तहजा लिए। मुझे जमीन में गड़ जाने का दिल चाहता था, पर मेरे चेहरे पर तमाचे की तपिश, दिल में बेबसी की जलन। मैं सिर्फ रोती रही, हाथ जोड़कर दोहराती रही, अल्लाह गवाह है मैं बेकसूर हूँ। मगर यहाँ कौन करता यकीन। घर के मर्द मर चुके थे और मैं अब एक बदनसीबी का निशान थी। सौतेली माँ ने बालों से पकड़कर मुझे दरवाजे की तरफ धकेला। निकल जा अब यहाँ से, तेरे लिए कोई जगह नहीं। मैंने दरवाजे का कुंडा पकड़कर इल्तिजा की। अम्मा कहाँ जाऊंगी। मगर उसके चेहरे पर रहम नाम की कोई चीज नहीं थी। उसने मेरा कपड़ों का छोटा सा थैला फेंका और धक्के देकर मुझे बाहर निकाल दिया। मोहल्ले वाले दरवाजों से सर निकालकर ये तमाशा देख रहे थे। मेरे लिए सड़क पर खड़े रहना मौत से बदतर था। मगर वापसी का रास्ता भी बंद हो चुका था। आसमान पर बादल मंडला रहे थे। हवा में अजीब सी नमी और घुटन थी, बिल्कुल वैसी ही जैसी मेरे दिल में थी। मैंने अपनी चादर को अच्छी तरह संभाला, आंसू साफ किए और बेमकसद चलने लगी। पाँव में चप्पल तक ना थी। रास्ता कहाँ था, कोई सिमत ना थी। बस कदम खुद ब खुद एक अनजाने सफर पर उठते चले जा रहे थे। सड़कों पर लोग अपने कामों में मसरूफ थे। किसी ने पलट कर भी ना देखा कि एक लड़की बगैर जूते, बगैर सहारे, आंखों में खौफ और चेहरे पर बदनामी का दाग लिए भटक रही है। दुनिया के हजूम में मेरा वजूद बिल्कुल तन्हा हो चुका था। दिमाग में बार बार वो मंजर घूम रहा था। क्लास के बाद कैंटीन बंद थी। पेट में भूख की आग लगी हुई थी। किसी से मांगने की हिम्मत ना हुई। कुछ देर बैठने की जगह तलाश करते करते चक्कर आया और आंखों के आगे अंधेरा छा गया था। होश आया तो प्रिंसिपल के बेटे के कमरे में थी। वो परेशान खड़ा था, पानी के छींटे मार रहा था। उसने कुछ नहीं किया था, बस मुझे होश में लाने की कोशिश की थी। मगर किसी को सच्चाई से मतलब नहीं था। सिर्फ एक बात अहम थी, लड़की गैर मर्द के कमरे में बेहोश मिली है, बस इतना काफी था मेरी इज्जत खाक में मिलाने के लिए। अब मैं सड़क पर थी, न घर था, न कोई अपना कहकर गले लगाने वाला। भूख, खौफ और जिल्लत ने जिस्मो जान को जकड़ लिया था। हाथ खाली थे, पेट खाली था और दिल खौफ से भरा हुआ था। बारिश की बूंदें मेरे कपड़ों से टपक रही थीं और हर गुजरती गाड़ी मुझे ऐसे देख रही थी जैसे मैं कोई तमाशा हूँ। एक पल के लिए दिल चाहा कि यहाँ सड़क पर लेटकर दम तोड़ दूं, मगर फिर माँ की तरबियत याद आई कि हारना कमजोरों का काम है। मैंने अपनी फटी पुरानी चादर को ठीक किया और संभल कर चलना शुरू किया। ना कोई जानने वाला था, ना कोई रिश्तेदार जिसके दरवाजे पर दस्तक देती। हर रास्ता बंद था, हर तरफ अजनबी चेहरे थे। थोड़ी दूर चलकर मैं एक मैदान के किनारे पहुंची जहाँ झुग्गियों का ढेर लगा था। भूख और थकन से चूर होकर मैं खाली जगह देखकर बैठ गई। पास पड़ी पुरानी तड़पाल से एक झुग्गी बनाने की कोशिश की। ठंडी जमीन ने जिस्म की हड्डियों तक सन्नाटा भर दिया था। हाथ कांप रहे थे, दिल कांप रहा था, मगर आंखों में आंसू नहीं थे। शायद रोना भी अब मुकद्दर नहीं रहा था। पहली रात आंखें मूंद कर अल्लाह का नाम लेकर लेट गई। नींद कहाँ आती। हर गुजरती आहट पर दिल धक धक करता रहा। कोई कदमों की चाप सुनती तो दिल डूबने लगता। खौफ, भूख और तन्हाई ने जिस्म को बोझल कर दिया था। कभी सोचती काश उसी दिन मर जाती जब सौतेली माँ ने दरवाजे से धक्के देकर निकाला था।
مگر پھر کوئی اندر سے کہتا نہیں ابھی نہیں، ابھی بہت کچھ سہنا ہے۔ بارش مسلسل برس رہی تھی، جیسے آسمان بھی میرے حال پر رو رہا ہو۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے ترپال کے ٹکڑے جوڑنے کی کوشش کی، کسی جھگی کے کونے سے ایک رسا نکالا اور جیسے تیسے 4 اینٹیں رکھ کر ایک چھوٹا سا سایہ بنایا۔ یہ میرا گھر تھا، میرا قلعہ، میری پناہ گاہ۔ تھکن اتنی تھی کہ زمین پر بیٹھتے ہی بدن نے ساتھ چھوڑ دیا۔ بارش کی بوندیں میرے اوپر پڑ رہی تھیں، لیکن میں نے خود کو چھپانے کی کوشش نہ کی۔ شاید اب جسم کے ساتھ ساتھ روح بھی تھک چکی تھی۔ رات ڈھلنے لگی اور میرے اندر ایک انجانا خوف جاگنے لگا۔ جھگیوں کے بیچ رات کے اندھیرے میں بھٹکتے سائے، کبھی کہکے، کبھی کسی کے رونے کی آواز، کبھی کسی کا غصہ، ہر آواز میرے اعصاب پر ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ کبھی کوئی نشے میں دھت شخص قریب سے گزرتا، کبھی کوئی کتے بھونکنے لگتے، میں خود میں سکڑ کر چھپ جاتی۔ میں نے اپنا چہرہ چادر میں لپیٹ کر آنکھیں بند کر لی، اللہ سے دل ہی دل میں دعا کرتی رہی کہ بس یہ رات کسی طرح گزر جائے۔ رات بہت لمبی تھی، ہر لمحہ گھنٹوں جتنا بھاری تھا۔ سردی، بھوک اور خوف سب نے مل کر میری ہمت توڑنے کی کوشش کی، مگر میں نے خود سے ایک خاموش وعدہ کر لیا تھا، چاہے جو ہو جائے میں ہار نہیں مانوں گی۔ صبح ہوئی تو سورج نکل آیا، مگر میرے بدن میں ہلنے کی سکت بھی نہ تھی۔ کسی طرح اٹھ کر میدان کے کنارے بیٹھ گئی۔ جھگیوں والے لوگ اپنی دنیا میں مگن تھے، کوئی ادھر دیکھتا بھی نہ تھا۔ کچھ بچے کھیل رہے تھے، کچھ عورتیں برتن مانج رہی تھیں، کچھ مرد ایک دوسرے کے ساتھ چائے کے گلاس تھامے باتیں کر رہے تھے۔ یہاں سب اپنی بقا کی جنگ میں مصروف تھے، کسی کے پاس کسی اور کا دکھ سننے کا وقت نہیں تھا۔ دوپہر کے وقت ایک بوڑھی عورت نے مجھ پر ترس کھا کر ایک روٹی تھما دی۔ سڑی ہوئی روٹی تھی، مگر میرے لیے نعمت سے کم نہ تھی۔ میں نے جلدی جلدی وہ نوالے کھائے جیسے صدیوں کی بھوکھی ہوں، مگر اس روٹی نے صرف وقتی تسلی دی۔ پیٹ کی بھوک کچھ وقت کے لیے ٹلی، دل کی بھوک نہیں۔ 2 دن یوں ہی گزر گئے، کبھی کوئی پھینکی ہوئی روٹی ہاتھ آ جاتی، کبھی کچھ بھی نہیں۔ بارش نے کپڑے بوسیدہ کر دیے تھے، جسم پر کپ کپی تاری رہتی تھی، کسی وقت تو اپنے ہی وجود سے بدبو آنے لگتی تھی۔ شرم سے نظریں جھکائے رکھتی، مگر خود سے نظریں ملانا سب سے مشکل تھا۔ تیسرے دن کی شام عجیب تھی، آسمان سرمئی ہو چکا تھا، ہوا میں نمی تھی اور بھوک میرے حواس پر پوری طرح قابض ہو گئی تھی۔ جسم تو کئی دنوں سے لاچار تھا، مگر آج دل بھی ٹوٹنے لگا تھا۔ اکثر سنا تھا کہ انسان جسم کی بھوک برداشت کر سکتا ہے، مگر عزت نفس کی بھوک برداشت نہیں ہوتی۔ مگر میں یہ دونوں جنگیں لڑ رہی تھی۔ اس شام میں اپنی جھگی کے سامنے بیٹھی مٹی میں انگلیوں سے بے مقصد لکیریں کھینچ رہی تھی۔ دماغ خالی تھا، آنکھوں میں کوئی امید نہ تھی۔ تبھی ایک آواز سنائی دی، ایک بڑی چمچماتی گاڑی میدان میں داخل ہوئی۔ انجن کی گھڑگھڑاہٹ نے سب کی توجہ کھینچ لی۔ گاڑی میرے بالکل سامنے آ کر رکی، کھڑکی نیچے ہوئی اور اندر سے ایک مرد نے جھانک کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں دلچسپی کا عجیب سا تاثر تھا۔ چمڑے کی جیکٹ، دھوپ کے چشمے، خوشبو سے بھری گاڑی، سب کچھ میرے لیے کسی خواب جیسا تھا، مگر خواب جو ڈراؤنا بھی ہو سکتا تھا۔ وہ شخص گاڑی سے اترا، پالش شدہ جوتے، قیمتی گاڑی، اس کا حلیہ بتا رہا تھا کہ وہ اس دنیا کا نہیں جس میں میں جی رہی تھی۔ کتنے دن ہو گئے کچھ کھائے بغیر؟ اس نے پوچھا، آواز میں نرمی تھی، مگر آنکھوں میں ایک عجیب سا جبر۔ میری زبان سوکھی ہوئی تھی، بمشکل لب ہلے۔ 2 دن۔ وہ مسکرایا، جیب سے نوٹوں کی گٹی نکالی اور لہراتے ہوئے بولا، چلو میرے ساتھ، کام بھی ملے گا، کھانا بھی۔ میں نے اپنے ارد گرد جھگیوں کی بوسیدہ دنیا کو دیکھا، بھوکی آنکھیں، ننگے پیر، سڑی ہوئی ہوا اور پھر اس چمکتی گاڑی کی پیشکش۔ میرا دل کانپ رہا تھا، مگر پیٹ کی آگ نے خوف کو پیچھے دھکیل دیا۔ چادر سنبھالی، اپنا واحد بوسیدہ تھیلا اٹھایا اور دھیرے سے گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ میرے ہر قدم کے ساتھ خوف اندر تک اتر رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی میں نے نظریں جھکا لیں، ڈری ہوئی تھی، سہمی ہوئی تھی۔ گاڑی شہر کی روشنیوں کی طرف بڑھنے لگی۔ دل میں بس ایک دعا تھی، یا اللہ، جس امتحان میں ڈال رہا ہے اس میں مجھے سرخرو کرنا۔ اور اس وقت مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میرے سفر کا اصل آغاز تو اب بھی ہونا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی، نرم سیٹ کی خوشبو، بند گاڑی میں تیز پرفیوم کی مہک، سب کچھ میرے لیے اجنبی تھا۔ میری انگلیاں اپنی چادر کے کنارے موڑ رہی تھیں، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ کھڑکی سے باہر جھانکتی تو شہر کی روشنیاں دھندلی دکھائی دیتی۔ گاڑی ہوا سے باتیں کر رہی تھی اور میں اندر سے ٹوٹتی جا رہی تھی۔
راستے میں ہم دونوں خاموش رہے۔ کبھی کبھار وہ آدمی مجھے ایک اچٹتی نظر سے دیکھتا، جیسے کسی سامان کی کوالٹی پرکھ رہا ہو۔ میری سانسیں بے ترتیب ہو رہی تھی، دل کہتا تھا دروازہ کھول کر بھاگ جا، مگر عقل کہتی تھی اب دیر ہو چکی ہے، واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد گاڑی ایک بڑی کوٹھی کے سامنے رکی، اونچی دیواریں، بڑا آہنی گیٹ خود بخود کھل گیا۔ گاڑی اندر داخل ہوئی اور ایک بڑے برآمدے کے پاس رکی۔ آدمی نے گاڑی سے اتر کر میرے لیے دروازہ کھولا۔ اترو۔ اس کی آواز میں نرمی بھی تھی اور حکم بھی۔ میری ٹانگیں لرز رہی تھیں، پھر بھی ہمت کر کے اتری۔ اندر داخل ہوتے ہی ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا میرے چہرے سے ٹکرایا۔ فرش پر مہنگے قالین، دیواروں پر بڑی بڑی تصویریں، ہر چیز امیری اور رعب کی گواہ تھی۔ سامنے ایک عورت بیٹھی تھی جس کی عمر 50 کے قریب لگ رہی تھی، چہرہ سخت تھا، آنکھوں میں غرور۔ اس نے مجھے ایک نظر دیکھا اور ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، ایسی مسکراہٹ جس میں طرز بھی تھا اور تماشا بھی۔ یہ کام کرے گی؟ عورت نے آدمی سے پوچھا۔ جی بھوکی ہے، مجبور ہے، اس نے جواب دیا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، مجھے یوں تولنے اور پرکھنے کا احساس ہوا جیسے میں کوئی چیز ہوں، انسان نہیں۔ عورت نے سر ہلایا۔ چلو اسے کھانے کو کچھ دو اور کل سے کام پر لگا دو۔ ایک ملازمہ مجھے ایک چھوٹے سے کمرے میں لے گئی۔ کمرہ صاف ستھرا تھا مگر خالی۔ ایک کونے میں ایک بستر پڑا تھا اور ایک چھوٹا سا الماری نما حصہ۔ مجھے ایک پلیٹ میں کھانا دے دیا گیا، گرم چاول اور سالن۔ کھانے کی خوشبو سے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بسم اللہ پڑھ کر کھانے پر جھپٹ پڑی۔ اتنے دنوں بعد پیٹ بھر کر کھانے کو ملا تھا، مگر ہر نوالے کے ساتھ دل میں ایک انجانا خوف اترتا جا رہا تھا۔ کھانے کے بعد میں بستر پر لیٹ گئی۔ بستر نرم تھا مگر نیند کوسوں دور۔ آنکھوں کے سامنے جھگیوں کی زندگی گھوم رہی تھی، بارش میں بھیگتی راتیں، بھوک سے سسکتے دن، اور اب یہ محل جیسا گھر۔ دل کہتا تھا کچھ ٹھیک نہیں ہے، لیکن دماغ نے خود کو بہلایا کہ شاید نصیب مہربان ہو گیا ہے۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ملازمہ آئی اور بولی اٹھو کام پر جانا ہے۔ جلدی سے منہ دھو کر تیار ہو گئی، مجھ سے جھاڑو لگوائی گئی، برتن دھلوائے گئے، کپڑے استری کرائے گئے، ہر کام خاموشی سے کرتی رہی۔ بدن تھک رہا تھا لیکن دل میں امید کی ایک چھوٹی سی شمع جل رہی تھی، شاید قسمت نے اب کچھ بہتری کا دروازہ کھولا تھا۔ دوپہر کو وہی عورت مجھے اپنے پاس بلانے لگی۔ ادھر آؤ۔ میں سہم کر اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اس نے میری آنکھوں میں جھانکا اور کہا کام صحیح سے کرو گی تو یہاں عزت سے رہو گی، ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ میں نے فوراً ہاں میں سر ہلا دیا۔ عزت، یہی تو میری سب سے بڑی دولت تھی جس کے لیے میں اب تک سب سہتی آئی تھی۔ کئی دن گزر گئے، میں دن بھر کام کرتی، شام کو بستر پر گر کر سو جاتی، کھانے کو مل جاتا، سر پر چھت تھی تو شکر ادا کرتی۔ کبھی کبھی دل میں ایک دھڑکا اٹھتا کہ سب کچھ اتنا آسان کیوں ہو رہا ہے، مگر میں نے اپنے سوالات کو دبا دیا۔ اب بس جینا تھا جیسے بھی ہو، لیکن حقیقت چھپتی کب ہے۔ ایک رات جب سب سو گئے تھے، میں نے برآمدے سے آتی آوازیں سنی، دبے پاؤں چلتی ہوئی دروازے کے پاس پہنچی تو وہی مرد کسی اور عورت کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ یہ نئی لڑکی بڑی معصوم ہے، ابھی قابو میں آ جائے گی۔ دوسری عورت نے ہنس کر کہا جلدی مت کرو، وقت آنے دو۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، مجھے یوں محسوس ہوا جیسے سانس رک گئی ہو، دل دھڑکنے لگا، ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ اب میں سب کچھ سمجھ چکی تھی، مجھے یہاں کام کرنے کے لیے نہیں، کسی اور مقصد کے لیے رکھا گیا تھا۔ میں فوراً واپس اپنے کمرے میں آئی، چادر میں منہ چھپا کر روئی، بلک بلک کر۔ کیوں قسمت مجھے بار بار آزمائش میں ڈالتی تھی، کیوں میرا نصیب اتنا کٹھن تھا۔ لیکن اگلے ہی لمحے میں نے آنسو پونچھ دیے، فیصلہ کر لیا کہ یہاں زیادہ دن نہیں رکوں گی۔ کچھ بھی ہو اپنی عزت بچانی ہے، چاہے جان چلی جائے۔ اب جو قدم اٹھاؤں گی وہ سوچ سمجھ کر ہوگا۔ یہ دنیا رحم نہیں کرتی اور اب میں بھی خود پر رحم نہیں کرنے والی تھی۔ پہلا دن جیسے کسی قید خانے میں گزارا۔ صبح سویرے ایک ملازمہ نے دروازہ کھٹکھٹایا، اٹھ جا کام پر جانا ہے۔ میں نے کپ کپاتے ہاتھوں سے چادر ہٹائی اور اٹھ بیٹھی، جیسے جسم اینٹ رہا تھا۔
कमर में दर्द, पाँव सूजे हुए, मगर जुबान पर शिकवा नहीं आया। यही तो सीखा था, शिकवा करने वाले जल्द हार जाते हैं। नीचे बरामदे में सफाई शुरू की। पहले कमरे साफ करने का हुक्म मिला। हर कमरा एक से बढ़कर एक, शहाना चमकते फर्श, नरम कालीन, कीमती पर्दे, मगर उन सबको देखने की हिम्मत नहीं रखती थी। मेरी नजरें हमेशा जमीन पर झुकी रहती थीं। बर्तन धोते हुए हाथों में छाले पड़ गए। गर्म पानी, सख्त साबुन और ठंडे फर्श ने हाथों को जला दिया था। कपड़े इस्त्री करते वक्त बिजली की हल्की चिंगारियां उंगलियों को छूकर गुजरती थीं, मगर मैं चुपचाप काम में लगी रही। हर काम के बाद बस एक ही सोच दिल में आती, चलो पेट तो भरेगा। पेट भरने के लिए, इज्जत बचाने के लिए अपनी रूह को मारना भी शायद सीखना पड़ता है। दोपहर को एक प्लेट में सालन और रोटियां मिली। थोड़ी देर के लिए लगा जैसे जिंदगी फिर से मुस्कुरा दी हो। गरम खाने की खुशबू ने जिस्म में कुछ नई ताकत भरी। भूख ने आदाब भुला दिए। मैं बेखुदी में खाने पर झपट पड़ी। खाने के बाद चाय का एक कप मिला जो किसी इनाम से कम ना था। शाम होते होते जिस्म थकन से चूर हो चुका था। हर हड्डी दर्द कर रही थी, मगर जब मुलाजमा ने मेरा कमरा दिखाया तो दिल को थोड़ा सा सुकून मिला। छोटा सा कमरा था, मगर साफ सुथरा। एक बेड, एक छोटी अलमारी और एक खिड़की। मैंने बिस्तर पर बैठकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। कितनी रातें फुटपाथ पर गुजारी थीं, बारिश में भीगते, सर्दी में ठठरते। आज एक छत नसीब हुई थी। रात को बिस्तर पर लेटी तो बदन टूट रहा था, मगर दिल में एक अजीब सा इत्मीनान था। शायद किस्मत ने अब एक और मौका दिया था। शायद अब मेरा सफर आसान हो जाएगा। ये सोचकर आंखों में नमी लिए नींद की वादी में खो गई। अगले दिन वही मामूल था। सुबह जल्दी उठना, नाश्ता बनाना, सफाई करना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, इस्त्री करना। हर काम करते हुए दिल में एक ही दुआ होती, या अल्लाह मुझे किसी आजमाइश में ना डालना। बाज औकात वो बूढ़ी औरत मुझे अपने सामने बुला लेती। उसकी नजरें अब भी अजीब सी थीं, जैसे मुझसे कुछ तलाश कर रही हों। कभी कभी वो बेवजह मुस्कुरा देती, जिससे मेरे दिल में खौफ उतर जाता, मगर मैंने खुद को संभाल लिया था कि शायद ये महज मेरा वहम है, क्योंकि अब मैं अपनी सोचों पर शक करने लगी थी। कुछ चीजें जानबूझकर नजरअंदाज करना पड़ती हैं ताकि दिल को धोखा दिया जा सके। एक दिन सफाई करते हुए मेरे हाथों से एक महंगी शीशी गिरकर टूट गई। दिल हिल गया। सोचा था अब चीखें सुननी पड़ेंगी, शायद मार भी खानी पड़े, मगर औरत ने सिर्फ एक नजर डाली और हंसकर बोली, पहली गलती माफ, अगली बार मोहतात रहना। उसकी मुस्कुराहट में छुपी धमकी ने मेरे वजूद को लर्जा दिया था। समझ आ गया कि ये जगह महफूज नहीं है, बस वक्ती सहारा है। हर पल यहाँ सर झुकाकर रहना था। रात को जब बिस्तर पर लेटी तो खुद से सवाल किया, क्या ये जिंदगी है? सुबह से रात तक दूसरों के हुक्म को बजा लाना, बगैर आवाज निकाले जीना। लेकिन फिर ख्याल आया, जिंदगी है तो सवालात हैं, और जिंदगी बचानी है तो सवालात दबाने पड़ेंगे। इज्जत बचाने के लिए उम्मीद के एक कोने पर खड़े होकर जीना पड़ेगा। हफ्ता गुजर गया। मेरी उंगलियों पर गहरे निशान पड़ चुके थे। कमर झुकने लगी थी, लेकिन दिल का गरूर अब भी जिंदा था। अभी तक किसी ने मुझ पर हाथ नहीं उठाया था, कोई बेहयाई की कोशिश नहीं की थी। यही मेरे लिए गनीमत थी। कभी कभी रात के सन्नाटे में ख्वाब आते, माँ का चेहरा, सौतेली माँ की गालियाँ, वो धक्के, वो झुग्गियों की ठंडी रातें। उठकर रोती, फिर अल्लाह को गवाह बनाकर कहती, मैं बेगुनाह हूँ, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मैंने बस जिंदा रहने की कोशिश की है। अब मैंने तय कर लिया था कि जैसे भी हो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगी। न शिकायत, न सवाल, बस खामोशी से वक्त का पहिया घुमाना है। एक दिन, शायद एक दिन, किस्मत मेरा हाथ थाम ले और मैं इन अंधेरों से निकलकर किसी रोशन सुबह का चेहरा देख सकूं। रात का सन्नाटा हर तरफ फैला हुआ था। बंगला पूरा अंधेरे में डूबा हुआ था। कहीं दूर से कुत्ते के भौंकने की आवाज आ रही थी। मैं अपने छोटे से कमरे में दबकी हुई थी जब अचानक एक तेज चीख सुनाई दी। दिल उछलकर हलक में आ गया। सांस रोककर दरवाजे की तरफ कान लगाया। चीख के बाद गुस्से में लिपटी बूढ़ी औरत की आवाज गूंजी। मैं दबे कदमों चलती हुई कमरे से निकली और हाल की तरफ बढ़ी। चादर को अपने गिर्द सख्ती से लपेटते हर कदम पर दुआ करती रही कि कोई मुझे ना देखे। हाल में पहुंचकर दरवाजे के पीछे छुपकर झांका। सामने वही बूढ़ी औरत खड़ी थी। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। उसके सामने एक नौजवान झुके सर के साथ खड़ा था, शायद वही आदमी जो मुझे लाया था।
कब तक बाहर की लड़कियां लाकर ये गुनाह करते रहोगे? कब अकल आएगी तुम्हें? बूढ़ी औरत की आवाज गरज रही थी। नौजवान ने सर झुकाए, बस माफ कर दें कहने पर इक्तफा किया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए, दिल तेजी से धड़कने लगा। अब सारी तस्वीर वाज़ेह हो चुकी थी। मुझे समझ आ गया कि ये जो नरम लहजे में काम की बात हुई थी, ये सब महज एक जाल था। मेरी भूख, मेरी बेवफाई का फायदा उठाने का मंसूबा बनाया गया था। ये बंगला, ये छत, ये खाना, सब एक कीमत के साथ था। एक ऐसी कीमत जो मैं कभी चुकाना नहीं चाहती थी। मेरे जिस्म में लर्ज तारी हो गया। कदम वापस खींचने लगे, मगर डर से सुन्न हो चुके थे। बामुश्किल अपने कमरे तक पहुंची, दरवाजा बंद किया और अंदर से कुंडी चढ़ा दी। दीवार के साथ टेक लगाकर जमीन पर बैठ गई। चादर में मुंह छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी। सारी रात कमरे के अंधेरे में जागती रही। कभी अल्लाह को पुकारती, कभी खुद को कोसती। दिल में एक ही सवाल गूंजता रहा, क्यों मेरे साथ बार बार ऐसा होता है? मगर जवाब खामोश था, सिर्फ सन्नाटा था। रात की सर्द हवाएं खिड़की के कोने से अंदर आ रही थीं। मेरे जिस्म पर लर्जा तारी था, मगर खौफ ने पसीने में नहला दिया था। सारी रात तकिए में मुंह छुपाए रोती रही। कभी हिचकियों की आवाज दबाने की कोशिश करती, कभी दुआ के अल्फाज दोहराती। एक वक्त आया कि मैंने खुद से वादा किया, जो भी हो, अब मैं अपनी इज्जत बचाने के लिए आखिरी हद तक जाऊंगी। ये दुनिया, ये लोग, ये झूठी छतें कुछ भी मेरे इरादे को तोड़ नहीं सकते। अगर जिंदा रहना है तो खुद अपना मुहाफिज बनना होगा। किसी का इंतजार नहीं करना, कोई मदद नहीं आएगी सिवाय अल्लाह के। सुबह की पहली किरण के साथ मैंने आंखें बंद करके अल्लाह का नाम लिया। दिल में अजीब सा सुकून उतर आया, जैसे कोई अंदर से कह रहा हो, हौसला रख, अब आजमाइश का वक्त खत्म होने वाला है। कमरे से बाहर कदम निकालते वक्त जिस्म कांप रहा था, मगर दिल मजबूत था। अब मैं किसी का फरेब नहीं बनने वाली थी। मैंने खुद को संभाला, दुपट्टा ठीक किया और सर झुकाकर अपने कामों में लग गई। मगर दिल के किसी कोने में एक आग भड़क रही थी। अब हर काम करते हुए, हर कदम उठाते हुए आंखों में एक ही अज़म था, इज्जत पर कभी समझौता नहीं होगा, चाहे उसकी कीमत मेरी जान ही क्यों ना हो। उस दिन जब बूढ़ी औरत ने मुझे देखा तो उसकी आंखों में कुछ बदलाव था, जैसे वो मेरी खामोश बगावत को महसूस कर रही हो। मगर मैंने नजरें झुकाकर काम जारी रखा, कोई कमजोरी जाहिर ना होने दी। खामोशी से अपने हिस्से का काम किया और दोबारा कमरे में आकर दरवाजा बंद कर लिया। अब मैं हर रात सोने से पहले ये दुआ करती थी, या अल्लाह, मुझे अपने रास्ते पर कायम रख, मेरी इज्जत की हिफाजत कर। और हर सुबह एक नए अज़म के साथ जागती। जिंदगी एक जंग थी और मैं इस जंग की सिपाही बन चुकी थी। अब मैं अपनी जंग खुद लड़ने वाली थी, अपने असूलों पर, अपने अल्लाह की मदद से। चाहे राहें कितनी ही कठिन हों, मैं पीछे हटने वाली नहीं थी। सुबह की हल्की रोशनी अभी पूरी तरह फैली नहीं थी। सारा बंगला खामोश था, सिर्फ कहीं कहीं बर्तनों की मध्यम आवाजें सुनाई दे रही थीं। मेरे दिल की धड़कन तेज थी, पसीने में भीगी हुई हथेलियां कप कपा रही थीं। मैंने कमरे के दरवाजे की कुंडी धीरे से खोली, कोई आवाज पैदा ना हो इसलिए पूरी ताकत लगाकर उसे हल्की सी हरकत दी। चादर को अच्छी तरह लपेटा, दिल में अल्लाह का नाम लिया और कदम दबे दबे आगे बढ़ाए। हर कदम के साथ खौफ बढ़ता जा रहा था, हर जरा सी आहट पर दिल दहल जाता था, लेकिन अब रुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने चोरों की तरह राहदारी अबूर की, फिर आहिस्ता से मेन दरवाजे की तरफ बढ़ी। खुशकिस्मती से दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था, बस एक जोरदार धड़कन दिल में महसूस हुई और मैं दौड़ पड़ी। नंगे पैर सड़क पर दौड़ना आसान नहीं था। पथरीले रास्ते, छोटे छोटे कंकर मेरे पैरों में चुभ रहे थे, मगर दर्द का एहसास तक नहीं हो रहा था। मेरे जहन में सिर्फ एक ही बात थी, दूर निकलना है, जितना दूर हो सके। पीछे से कुछ चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगी, मगर मैंने एक बार भी मुड़कर नहीं देखा। अगर पलट कर देखती तो शायद हिम्मत जवाब दे देती। शहर की गलियां एक भूल भुलैया की तरह थीं, कभी दाएं कभी बाएं मुड़ती। अंधेरी गलियों में छुपती सांसें रोके आगे बढ़ती रही। चंद लोग मुझे हैरत से देख रहे थे। मेरी फटी पुरानी चादर, नंगे पैर और सहमी हुई आंखें सब कुछ कह रही थीं, मगर इस शहर के लोग मसरूफ थे। यहाँ किसी को किसी का दर्द महसूस करने की फुर्सत कहाँ।
میں دوڑتی رہی جب تک سانس بالکل نہیں ٹوٹ گئی۔ جب مزید ایک قدم اٹھانا بھی محال ہو گیا تو ایک سنسان سڑک کے کنارے زمین پر بیٹھ گئی، گھٹنوں کو گود میں چھپا کر سر جھکا لیا۔ سانس بے ترتیب ہو چکی تھی، پسینہ جسم سے بہہ رہا تھا، پیروں کے تلوے چھل چکے تھے، خون رس رہا تھا، مگر دل میں ایک عجیب سی تسکین تھی۔ میں بچ گئی تھی، اپنی عزت اپنی روح کو بچا کر نکلی تھی۔ یہ ایک چھوٹی سی فتح تھی مگر میرے لیے بہت بڑی۔ میں نے چادر کے کونے سے اپنے آنسو پونچھے، پھر خود کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ اب میرے پاس کچھ نہیں تھا، نہ جیب میں پیسہ، نہ جسم میں طاقت، مگر ایک چیز تھی جو میں نے کسی قیمت پر گوائی نہیں تھی۔ یہ خیال میرے اندر کسی نئی ہمت کی کرن لے کر آیا۔ سڑک سنسان تھی، دھوپ دھیرے دھیرے تیز ہو رہی تھی، کہیں دور ایک فٹ پاتھ پر بچے کھیل رہے تھے، کہیں کوئی سبزی والا اپنی ریڑھی لگانے میں مصروف تھا۔ زندگی اپنی رفتار سے چل رہی تھی، جیسے میرے ساتھ کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ تھوڑی دیر بعد میں نے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ شہر کے کسی پرانے علاقے میں تھی جہاں ہر دیوار خستہ حال تھی، ہر گلی میں گرد اڑ رہی تھی، مگر کم از کم یہاں کوئی مجھے جانتا نہیں تھا، کوئی تعقب کرنے والا نہیں تھا۔ میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ اب کسی کے جھانسے میں نہیں آؤں گی، چاہے جتنا بھی بھوکی رہوں، سڑکوں پر پڑی رہوں گی، مگر اپنی عزت کو کبھی بھی کسی بھوک کسی ضرورت کے آگے قربان نہیں کروں گی۔ چلنے کی ہمت تو نہیں تھی، مگر رکنا بھی موت کے مترادف تھا۔ میں نے بامشکل اپنے پیروں کو گھسیٹتے ہوئے ایک طرف بڑھنے کی کوشش کی، قدم پر قدم درد کی ایک لہر سی اٹھی تھی، مگر میں نے ہونٹ بھینچ لیے۔ میرے زخم اب میری شناخت تھے، میرے سفر کی کہانی تھے۔ چند گھنٹے اسی حالت میں گھومتی رہی، کبھی کسی دیوار کے سائے میں بیٹھ جاتی، کبھی کسی دکان کے سامنے کھڑی ہو کر اپنے وجود کو چھپانے کی کوشش کرتی۔ کسی نے مجھ پر دھیان نہیں دیا اور شاید یہی بہتر تھا۔ شام ڈھلنے لگی تھی، ہوا میں خنکی آ گئی تھی، میرے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے، 2 دن سے کھانے کو کچھ نہیں ملا تھا، جسم کمزور ہو رہا تھا لیکن ارادہ مضبوط تھا۔ میں نے اپنی چادر کو اچھی طرح لپیٹا، آنکھوں میں آنسو چھپائے اور ایک نئے عزم کے ساتھ خود سے کہا، چاہے جو بھی ہو اب کسی پر بھروسہ نہیں کرنا، اب اپنی جنگ خود لڑنی ہے، دنیا کتنی ہی ظالم کیوں نہ ہو، میں اب خود کو نہیں ہارنے دوں گی۔ یہی سوچتے ہوئے میں پھر سے ایک نامعلوم راستے پر چل پڑی، تقدیر کے کسی نئے موڑ کی تلاش میں، جہاں شاید کوئی چھوٹا سا سہارا، کوئی نئی زندگی میرا انتظار کر رہی ہو۔ کئی دن گزر گئے، دھوپ میں جھلستی، بارش میں بھیگتی، میں کبھی کسی درخت کے سائے میں، کبھی کسی فٹ پاتھ کے کنارے سمٹ کر سوتی رہی۔ بھوک میری ہڈیوں میں اتر چکی تھی، پانی کے لیے کبھی نلکوں پر لائن میں لگتی، کبھی کسی ہوٹل کے بچے ہوئے پانی کے گلاس پر ٹوٹ پڑتی۔ زندگی بس سانس لینے کا دوسرا نام بن گئی تھی۔ ہر صبح آنکھ کھلتی تو اپنے ارد گرد تیز چلتی زندگی کو دیکھتی۔ لوگ اتنی مصروفیت میں گم تھے، کسی کو میری پھٹی ہوئی چادر، ننگے پیر، خالی آنکھوں والی لڑکی سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ دنیا کے ہجوم میں میرا کوئی نام، کوئی پہچان نہ تھی، میں بس ایک سایہ تھی جو زمین پر رینگ رہا تھا۔ ایک دن سورج سروں پر دہک رہا تھا، پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے تھے، کمزوری سے آنکھوں کے سامنے دھند چھا رہی تھی۔ میں ایک سنسان گلی کے کنارے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی، چادر کو اپنے گرد لپیٹ کر خود کو چھپانے کی کوشش کی، جیسے زمین مجھے نگل لے گی۔ تبھی ایک آواز سنائی دی، بیٹی، مدھم نرم اور محبت بھری۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، ایک درمیانی عمر کی عورت میرے سامنے کھڑی تھی، چہرے پر ماں جیسی شفقت تھی، آنکھوں میں درد کی نمی۔ کہاں کی ہو، کہاں جانا ہے؟ اس نے آہستگی سے پوچھا۔ میری آنکھوں میں آنسو تیر گئے، زبان کپ کپا رہی تھی، مگر میں نے بامشکل ہمت کر کے اپنی کہانی سنانی شروع کی۔ ہر دکھ، ہر زخم، ہر بے بسی کو لفظوں کا روپ دے کر سنا ڈالا۔ وہ سنتی رہی، بغیر کسی سوال یا حیرت کے، بس سنتی رہی، جیسے میری ہر چپ پر ٹوٹا ہوا خواب سمجھ رہی ہو۔ جب میں خاموش ہوئی تو اس نے نرمی سے میرا ہاتھ تھام لیا۔ چلو میرے ساتھ۔ اس کا لہجہ کسی پناہ کی طرح تھا، میرے وجود خود بخود اٹھنے لگے۔ وہ مجھے اپنے ساتھ ایک چھوٹے سے محلے میں لے گئی۔ گلیاں تنگ تھیں، مکان چھوٹے چھوٹے، لیکن ان میں زندگی کی حرارت تھی۔ اس کا گھر بھی چھوٹا سا تھا، ایک چھوٹا سا آنگن، 2 کمروں کا مکان اور ایک چھوٹا سا باورچی خانہ۔ اس نے مجھے ایک کمرے میں لے جا کر کہا، یہ کمرہ اب تمہارا ہے،
यहाँ इज्जत से रहोगी बेटियों की तरह। मेरी आंखों से बेसाख्ता आंसू बह निकले। कितने दिनों कितने महीनों बाद किसी ने मुझे इंसान समझा था। मुझे लगा जैसे अल्लाह ने मेरी सिसकती दुआओं को आखिरकार सुन लिया हो। 2 वक्त का खाना मिला, साफ कपड़े मिले, एक साफ बिस्तर मिला, लेकिन इन सब से बढ़कर मुझे इज्जत मिली। ऐसी इज्जत जिसके लिए मैंने न जाने कितनी रातें रोते हुए गुजारी थी। वो औरत खुद भी एक मजदूर थी, धोबी का काम करती थी, लोगों के कपड़े धोती और इस्त्री करती थी, दिन भर मेहनत करती, शाम को अपने 2 बच्चों के साथ घर आकर एक सादा सा खाना पकाती। मुझे भी अपने बच्चों जैसा समझा, मेरी तरफ कभी हिकारत से नहीं देखा, कभी ताना नहीं दिया, बस इतना कहा जो हुआ वो नसीब था, आगे का रास्ता तुम्हारे हाथ में है। मैंने पहली बार सुकून से सांस ली, पहली बार रात को सोते वक्त खौफ ने मेरा गला नहीं दबाया, पहली बार ख्वाब में मौत नहीं जिंदगी दिखाई दी। अब मैं हर दिन अल्लाह का शुक्र अदा करती, सारी मुसीबतें सारे जख्म जैसे धुंधला गए थे। नई उम्मीद का एक चिराग दिल में जलने लगा था। सोचती थी अब दोबारा अपनी जिंदगी को बिखरने नहीं दूंगी। अब जो ख्वाब देखूंगी वो खौफ की दीवारों में कैद नहीं होंगे, बल्कि अपने कदमों पर खड़े होकर इज्जत और मेहनत से आगे बढ़ने वाले ख्वाब होंगे। जिंदगी ने मुझे कई बार तोड़ा था, लेकिन ये औरत, इसका शफकत भरा लम्स मुझे बता रहा था कि हर टूटी चीज दोबारा जुड़ सकती है, हर जख्म फिर भर सकता है, बस हार नहीं माननी चाहिए। और मैंने फैसला कर लिया था, अब कभी भी हार नहीं मानूंगी। जिंदगी ने अब एक नया मोड़ ले लिया था। मेरे दिल में हर सुबह एक नया अज़म होता। उस औरत के अल्फाज मेरे अंदर कहीं गूंजते रहते, बेटे किसी पर बोझ ना बनो, खुद कमाओ खुद खाओ। ये जुमला मेरे लिए नसीहत से बढ़कर एक मिशन बन गया था। मैंने फैसला कर लिया था कि अब अपने लिए जीने का वक्त आ गया है। मोहल्ले में एक छोटा सा मदरसा था, वहाँ ज्यादातर गरीब बच्चों को कुरान पढ़ाया जाता था। एक दिन हिम्मत करके मैं वहाँ गई, बड़े अदब से मदरसे के उस्ताद के सामने बैठकर अपनी बात रखी। अगर आपको किसी कुरान पढ़ाने वाली लड़की की जरूरत हो तो मैं हाजिर हूँ। उस्ताद साहब ने मुझसे चंद सवाल किए। मेरी तिलावत सुनने के बाद उन्होंने सर हिलाकर कहा, चलो कल से आ जाना, थोड़ी तनख्वाह है मगर इज्जत का काम है। मैंने शुक्र अदा किया। मेरे लिए तनख्वाह बड़ी या छोटी नहीं थी, असल बात ये थी कि अब मैं किसी पर बोझ नहीं बन रही थी। अगले दिन मदरसे पहुंची तो बच्चों की मासूम आंखों ने मेरा इस्तकबाल किया। बच्चे जो नंगे पांव थे, जिनके कपड़े मैले थे मगर चेहरों पर खलूस था। मैंने पहली बार महसूस किया कि इल्म देना कितना बड़ा सदका है। दिन का बेशतर हिस्सा मैं बच्चों को कुरान पाक की तिलावत और छोटी छोटी दुआएं सिखाने में गुजारती। बच्चे जल्दी मानूस हो गए, उनकी मासूम मुस्कुराहटें मेरे दिल की थकन उतार देती। तनख्वाह बहुत कम थी, महीने के आखिर में बस इतना मिलता कि अपना छोटा मोटा खर्च निकाल सकूं, लेकिन ये हलाल की कमाई थी। ये एहसास मेरे दिल को सुकून देता। अब जब रात को बिस्तर पर जाती तो दिल हल्का होता। कोई एहसान, कोई बोझ, कोई कर्ज मेरे सर पर नहीं था। हर रात सोने से पहले 2 दुआएं दिल से मांगती। एक अल्लाह का शुक्र कि उसने मुझे बेसहारा नहीं छोड़ा, और दूसरी दुआ कि अल्लाह मेरी इज्जत की हिफाजत करे जैसे अब तक करता आया है। उस औरत के साथ रहते हुए मुझे ये भी सीखने को मिला कि जिंदगी में थोड़े पर कनात करना कितना जरूरी है। उसका अपना गुजारा भी मुश्किल से होता था, मगर वो कभी शिकायत नहीं करती थी। हम दोनों दिन भर मेहनत करती, शाम को इकट्ठे बैठकर रोटी खाती और एक दूसरे के दुख सुख बांटती। आहिस्ता आहिस्ता मैंने भी अपने खर्चात खुद उठाने शुरू कर दिए थे। कभी कभी मैं मोहल्ले की औरतों के बच्चों को शाम में पढ़ाने जाती, कभी किसी की शादी में मेहंदी लगाने का छोटा मोटा काम कर लेती। चाहे काम छोटा हो, मगर अपने बलबूते पर जीने का फख्र मुझे एक अजीब खुशी देता था। अब मैं बाजार जाती तो किसी की नजरें खुद पर बोझ महसूस नहीं करती। मैं खरीदारी करते वक्त जेब में अपने कमाए हुए पैसों की झनकार सुनकर खुश होती। छोटे छोटे ख्वाब अब हकीकत में ढलने लगे थे। एक नया दुपट्टा लेना, एक नई जूती खरीदना, ये सब मेरे लिए जश्न की तरह था। मोहल्ले की औरतें अब मुझे इज्जत की निगाह से देखने लगी थीं। वो जानती थीं कि मैंने खुददारी का रास्ता चुना है, और ये इज्जत मेरी सबसे कीमती दौलत बन गई थी। कभी कभार रात को चांदनी में छत पर बैठती, आसमान की तरफ देखती और दिल में अल्लाह से बातें करती।
کہتی یا رب تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے سنبھالا، تو نہ ہوتا تو نہ جانے میں کہاں بھٹک جاتی، کیسے بکھر جاتی۔ اب میرا ہر دن ایک مقصد کے ساتھ شروع ہوتا تھا، ہر دن ایک قدم آگے بڑھنے کی امید لے کر آتا تھا۔ زندگی نے سکھایا تھا کہ ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے ہاتھ سے محنت کرنا، اور عزت بچانے کے لیے بھوک، تھکن، محنت سب کچھ قبول تھا۔ اب ایک نیا خواب دل میں پلنے لگا تھا، صرف خود کے لیے نہیں، ان سب لڑکیوں کے لیے جو کبھی حالات کے تھپڑ کھا کر گر جاتی ہیں۔ میں سوچتی تھی ایک دن ایسا آئے گا جب میں کسی اور بے بس لڑکی کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کا راستہ دکھاؤں گی، اور اس خواب کے ساتھ میں ہر دن محنت کرتی رہی، خاموشی سے، یقین سے۔ زندگی کسی حد تک اپنی ڈگر پر چلنے لگی تھی، صبح مدرسہ، شام کو محلے کے چند بچوں کو پڑھانا، اور رات کو اللہ کا شکر ادا کرنا، یہی میرا معمول بن چکا تھا۔ دل میں اب خوف کی جگہ تھوڑا سا سکون اترنے لگا تھا۔ محنت کی تھکن میٹھی لگتی تھی، کیونکہ یہ تھکن میری آزادی کی قیمت تھی۔ ہر دن ایک نیا یقین دیتا تھا کہ اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود نکل آتے ہیں، لیکن شاید ماضی کا یہ سایہ اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ ایک دوپہر جب مدرسے میں بچوں کو سبق دے رہی تھی، دروازے پر ایک آہٹ ہوئی، سر اٹھا کر دیکھا تو وہی چہرہ سامنے کھڑا تھا، وہی شخص جس نے مجھے جھکی کے سامنے سے اٹھایا تھا، جس کی گاڑی میں خوف اور بے بسی سے بیٹھی تھی۔ میری سانسیں رکنے لگی، ہاتھوں سے قرآن کا نسخہ گرنے ہی والا تھا کہ بامشکل خود کو سنبھالا۔ میرے دل کی دھڑکن اتنی تیز ہو گئی کہ لگتا تھا ابھی سب سن لیں گے۔ وہ شخص اندر آیا اور اونچی آواز میں مدرسے کے مولوی صاحب سے کہا، یہی ہے وہ لڑکی۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، زمین جیسے ہلنے لگی۔ اتنی محنت سے جو زندگی سنبھالی تھی، ایک پل میں سب کچھ بکھرتا دکھائی دیا۔ مولوی صاحب نے ایک تیز نظر اس شخص پر ڈالی اور سخت لہجے میں بولے، یہ لڑکی اب ہمارے پاس امانت ہے، یہ مدرسے کی عزت ہے، اور ہم اپنی امانت پر کوئی حرف نہیں آنے دیں گے۔ ان کا لہجہ ایسا تھا کہ وہ شخص ایک پل کے لیے سٹ پٹا گیا۔ اس کے چہرے پر حیرانی، غصہ اور بے بسی ایک ساتھ آ گئے۔ اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر مولوی صاحب نے سختی سے ہاتھ اٹھا کر خاموش کروا دیا۔ جاؤ یہاں سے، یہ جگہ اللہ کا گھر ہے، یہاں ایسی باتوں کی گنجائش نہیں۔ وہ شخص تھوڑی دیر کھڑا رہا، پھر غصے سے پیر پٹکتا ہوا باہر چلا گیا۔ میں وہیں بیٹھی کانپتی رہی، آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ بچوں نے مجھے حیرت سے دیکھا، مگر میں نے جلدی سے اپنی آنکھیں پونچھی اور خود کو سنبھالا۔ اس دن میری سمجھ میں ایک بڑی بات آ گئی تھی، دنیا میں برے لوگ ہوتے ہیں، مگر اللہ نیک بندوں کو بھی بھیجتا ہے جو کسی مظلوم کی ڈھال بن جاتے ہیں۔ مولوی صاحب جیسے لوگ جو دنیا کی گندگی سے دور بس اللہ کی رضا کے لیے کسی کی حفاظت کرتے ہیں۔ جب مدرسے سے چھٹی ہوئی اور میں جانے لگی تو مولوی صاحب نے مجھے بلایا۔ ان کے چہرے پر شفقت اور اعتماد تھا، نرمی سے بولے، بیٹی ڈرنے کی ضرورت نہیں، جو اللہ کے گھر میں آ گیا وہ اللہ کی امان میں آ گیا۔ ہم تمہیں اپنی بیٹی سمجھتے ہیں، کسی کی باتوں یا دھمکیوں سے گھبرانا مت۔ ان کی باتوں نے میرے دل پر مرہم کا کام کیا، ایسا لگا جیسے کسی نے میرے زخموں پر ہاتھ رکھا ہو اور وہ ٹھنڈے ہو گئے ہوں۔ میں نے جھک کر ان کا شکریہ ادا کیا اور دل میں اللہ کا شکر ادا کرتی گھر لوٹ آئی۔ اس رات چھت پر بیٹھ کر آسمان کی طرف دیکھا، ستارے بہت قریب محسوس ہو رہے تھے۔ دل سے بے ساختہ نکلا، یا اللہ تو نے ایک بار پھر مجھے بچا لیا۔ جب میں اکیلی تھی تو نے مجھے سہارا دیا، جب دشمن قریب آیا تو نے اپنے بندے کو میری حفاظت کے لیے کھڑا کر دیا۔ میں جان گئی تھی کہ اللہ اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ مشکل وقت آتا ہے، آزمائشیں ہوتی ہیں، مگر سچائی اور صبر کرنے والوں کے لیے اللہ راستے بناتا ہے، چاہے وہ آخری لمحے پر ہی کیوں نہ ہو۔ اب میں مزید نڈر ہو گئی تھی، اب دل میں یہ خوف نہیں رہا تھا کہ کوئی آ کر میری زندگی برباد کر دے گا، کیونکہ میں جان چکی تھی کہ میرا محافظ سب سے بڑا ہے، میرا اللہ۔ اس واقعے کے بعد میں نے اپنی محنت اور لگن میں اور شدت لے آئی تھی، مدرسے میں بچوں کو دل لگا کر پڑھاتی، محلے میں بھی میری عزت بڑھنے لگی، لوگ مجھے عزت کی نگاہ سے دیکھنے لگے، اور یہ سب اللہ کی مہربانی اور میری خودداری کا نتیجہ تھا۔ اب میں جانتی تھی کہ ماضی کے سائے جتنے بھی لمبے ہوں، اگر دل میں سچائی اور صبر ہو تو روشنی کا ایک کونا ضرور بچا رہتا ہے جس پر نئی زندگی کی عمارت کھڑی کی جا سکتی ہے، اور میں نے اسی کونے پر اپنی امید کا چراغ روشن کر دیا تھا۔
जिंदगी अब संभलने लगी थी, मगर दिल के किसी कोने में एक ख्वाहिश बाकी थी। मेहनत करके पेट पालना एक जरूरत थी, लेकिन अब दिल चाहता था कि कुछ और हासिल किया जाए। महज जिंदा रहने से ज्यादा खुद को मनवाने का ख्वाब जागा था। मुझे एहसास हो चुका था कि अगर मैंने अपनी तालीम मुकम्मल ना की, ये महदूद दायरा कभी नहीं टूटेगा। दुनिया बदलने के लिए, अपने नसीब को संवारने के लिए तालीम ही मेरा असल हथियार हो सकती थी। मैंने सोचा, मदरसे की मामूली सी नौकरी पर इक्तफा नहीं करूंगी। अपने आप को बेहतर बनाना है, खुद को वो मकाम देना है जिसकी मैं हकदार हूँ। चुपके से एक प्राइवेट तालीमी इदारे का पता किया, जहाँ शाम और रात के वक्त बालगों के लिए क्लासेस होती थी। अपने थोड़े से पसे अंदाज पैसों से दाखिला लिया। दिल में एक अजीब सी खुशी थी, जैसे कई सालों बाद अपने लिए कोई फैसला किया हो। दिन भर मदरसे में बच्चों को कुरान पढ़ाती और शाम को भागती दौड़ती उस इदारे पहुंचती। क्लासरूम में बैठकर जब उस्ताद की बातें सुनती, किताब के औराक पलटती, तो एक नया जहान खुलता था। इल्म की रोशनी दिल के अंधेरों को काटने लगती थी। जिंदगी आसान नहीं थी। काम और पढ़ाई के दरमियान जिस्म निढाल हो जाता। रात गए घर लौटती तो जिस्म में जान नहीं होती थी। कभी कभी चक्कर आते, आंखों के आगे अंधेरा छा जाता, मगर दिल हारने को तैयार नहीं था। नींद अब ऐश बन चुकी थी। 4-5 घंटे सोना नसीब होता, वो भी अक्सर किताबें खोले खोले। मगर ये थकन मीठी थी, क्योंकि इस थकन में ख्वाब छुपे थे, उम्मीद छुपी थी, एक नई जिंदगी का वादा छुपा था। हर दिन जब किताबें पढ़ती, नए अल्फाज सीखती, तो यूं लगता जैसे कैद के दरवाजे खुद ब खुद खुलते जा रहे हों। अब मैं सिर्फ माजी की बेबसी की कहानी नहीं थी, अब मैं एक सफर थी जो नई मंजिलों की तरफ बढ़ रहा था। तालीम ने मुझे एक नया हौसला दिया था। अब मेरा मकसद वाज़ेह था। मैं सिर्फ खुद को नहीं बदलना चाहती थी, बल्कि उन लड़कियों के लिए मिसाल बनना चाहती थी जो हालात के थप्पड़ों से हार जाती हैं। मैं उनको दिखाना चाहती थी कि माजी चाहे जितना भी स्याह हो, मेहनत और हिम्मत से रोशनी तक पहुंचा जा सकता है। अक्सर रातों को जब थकन से चूर बिस्तर पर गिरती, तो आंखें बंद करते ही अपने आप को किसी बड़े स्कूल की क्लास में देखती, जहां मैं खुद उस्ताद हूँ। बच्चों को ना सिर्फ किताबों का इल्म दे रही हूँ, बल्कि जीने का सलीका, इज्जत की अहमियत और खुददारी का सबक भी सिखा रही हूँ। ये ख्वाब अब मेरा ओढ़ना बिछोना बन गया था। दिन रात की मेहनत, जिस्म की थकन, भूख, गुर्बत, सब कुछ इस ख्वाब के सामने छोटा लगने लगा था। अब मैं अपनी कहानी को मातम नहीं समझती थी। माजी के साए अब मुझे डराते नहीं थे। अब मैं उन साए को देखकर मुस्कुराती थी, क्योंकि मैं जान गई थी कि अंधेरा जितना भी गहरा हो, एक छोटा सा दिया उसे चीर कर रोशनी फैला सकता है। और मैं खुद को वो दिया समझने लगी थी। गलियों में गुजरते हुए जब लड़कियां मुझे दिखती, तो उनकी नजरें बदलने लगती थीं। अब वो तरस नहीं, एहतराम था, क्योंकि अब मैं महज एक मजबूर लड़की नहीं थी, बल्कि एक लड़ने वाली, एक जीतने वाली थी। मेरी आंखों में अब माजी की हार नहीं, मुस्तकबिल की जीत चमकती थी। हर दिन, हर लम्हा मैं अपने आप से वादा करती, एक दिन मैं खुद अपने पैरों पर खड़ी होकर दिखाऊंगी, न सिर्फ अपने लिए, बल्कि उन सब के लिए जो आज बेआसरा हैं, जिन्हें कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं। यही अज़म, यही ख्वाब अब मेरे खून में दौड़ने लगा था। अब मैं सिर्फ जिंदा नहीं रह रही थी, बल्कि एक नई जिंदगी तराश रही थी, अपने हाथों से, अपने ख्वाबों से। 2 साल बाद मैंने अपनी तालीम मुकम्मल की, डिग्री हाथ में थी, आंखों में खुशी के आंसू। अब एक प्राइमरी स्कूल में बकायदा टीचर बन गई थी। छोटे छोटे बच्चों के चेहरों पर मुस्कुराहटें देखती तो दिल भर आता। मेरे नसीब ने मुझ पर मेहरबानी की थी। अब मैं किसी पर बोझ ना थी, न किसी की एहसानमंद। मैं अपनी मेहनत से अपने लिए मकाम बना रही थी। वो कागज का टुकड़ा मेरे लिए महज एक सनद नहीं था, बल्कि मेरी जिद्दोजहद, मेरी कुर्बानियों, मेरी दुआओं का जिंदा सबूत था। मैंने खुद से किया हर वादा पूरा किया था। जिस बच्ची को कभी बेबसी में सड़कों पर रोते हुए ठोकर लगती थी, आज वो अपनी मेहनत से अपने पांव पर खड़ी हो चुकी थी। डिग्री मिलने के बाद मैंने सबसे पहले सजदा किया, फर्श पर सर रखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया, क्योंकि मैं जानती थी अगर अल्लाह की मदद ना होती तो मैं कभी इस मकाम तक ना पहुंचती। ये कामयाबी सिर्फ मेरी नहीं थी, ये उन तमाम दर्दों, उन तमाम रातों की जीत थी जो मैंने अकेले काटी थी। चंद दिन बाद एक छोटे से प्राइमरी स्कूल में नौकरी मिली। जब पहली बार स्कूल का गेट पार किया, तो दिल में एक अजीब सी खुशी का, एतमाद का एहसास था। ये स्कूल बहुत बड़ा नहीं था, न इमारत बहुत खूबसूरत थी, मगर मेरे लिए ये किसी ख्वाब के पूरे होने जैसा था।
چھوٹے چھوٹے بچے اپنی کتابیں سینے سے لگائے چہروں پر معصوم مسکراہٹ لیے میرے سامنے آئے۔ جب میں نے کلاس روم میں قدم رکھا تو ان معصوم آنکھوں میں امید کی جھلک دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ ان کے چہروں پر جو مسکراہٹ تھی وہ میرے سارے زخموں پر مرہم رکھ گئی۔ وہ دن جب سوتیلی ماں کے تانے، بے رحم سڑکوں کی دھول اور جھگیوں کی بے بسی نے میرے وجود کو کچلنے کی کوشش کی، آج میرے لیے تمغہ بن گئے ہیں۔ وہ سب درد، وہ سب تنہائیاں میری سب سے بڑی طاقت بن چکی ہیں۔ اگر میں نے ہار مانی ہوتی، اگر میں نے اپنی خودداری کو بیچ دیا ہوتا تو شاید آج میں ان گلیوں کی خاک میں گم ہو چکی ہوتی یا کسی بے نام کہانی کا ادھورا کردار بن کر رہ جاتی۔ مگر میں نے صبر کا دامن پکڑا، سچائی کو سینے سے لگایا اور اپنے ہر زخم کو، ہر آنسو کو، ہر دھکے کو اپنے ایمان کا حصہ بنا لیا۔